दिन में याद करते इसी सबक को गुज़िर महर 1 घंटे में याद कर लेता था। अभी वो 10 बरस ही का था। इसने कई इल्म और फन सीख लिए और इनमें खूब माहिर हो गया। एक रोज़ शाम को गुज़िर महर छुट्टी के बाद घर गया तो इसकी माँ बिस्तर पर लेटी थी। उसने पूछा, अम्मा लेटी क्यों हो? मुझे बुखार हो गया है बेटा, माँ ने कहा। आज तुम भूखे ही सोओगे बेटा, मैं मजदूरी नहीं कर सकी, इसलिए खाने के लिए घर में कुछ नहीं है। ये सुनकर गुज़िर महर बेहद फिक्रमंद हुआ। अपनी भूख से ज़्यादा उसे माँ की बीमारी का दुख था। वो कहने लगा, अम्मा क्या घर में कोई चीज़ ऐसी नहीं जिसे बाजार में बेच आऊं और कुछ रकम मिल जाए? नहीं बेटा, अब ऐसी कोई चीज़ बाकी नहीं रही जो बाजार में बिक सके। पहले ही तमाम चीज़ें एक एक करके बिक चुकी हैं। हाँ, ताक के ऊपर तुम्हारे नाना हकीम हमास के हाथ की लिखी हुई एक बहुत पुरानी किताब पड़ी है। कोशिश करो शायद ये किताब कोई खरीद ले। गुज़िर महर ने ताक में झांका तो कोने में एक मोटी सी किताब पड़ी देखी जिस पर मोटे हरूफ में लिखा था हमास नामा, तसनीफ़े हमास। जो शख्स इस किताब को गौर से पढ़ेगा और समझेगा, इस पर अगली पिछली तमाम बातें ज़ाहिर हो जाएंगी। किताब बेहद पुरानी थी और इसके वर्क नहायत गुसीदा थे। कहीं कहीं अल्फाज भी धुंधले पड़ गए थे। गुज़िर महर ये किताब देखकर इसे पढ़ने में मसरूफ़ हो गया। थोड़ी देर बाद वो चिल्ला चिल्ला कर रोने लगा, मगर साथ साथ किताब भी पढ़ता जाता था। फिर यकायक वो हंसा और कहे लगाने लगा। बेटे की ये हालत देखकर माँ अपनी बीमारी भूल गई। कहने लगी, किताब पढ़कर कहीं तुम्हारा दिमाग तो नहीं चल गया? अभी तुम दहाड़े मार मार कर रो रहे थे और अब कहे लगा रहे हो। गुज़िर महर ने किताब बंद कर दी और माँ से कहा, ये अजीबो गरीब किताब है। इसे पढ़कर मुझे पता चल गया है एक जालिम शख्स ने किस तरह मेरे बेगुनाह बाप को हलाक किया। यही वजह थी कि मैं रोया और हंसा, इसलिए कि मैं इंशाअल्लाह इस जालिम से अपने बाप के खून का बदला लेने में कामयाब हो जाऊंगा। गुज़िर महर की माँ ने जब ये सुना कि ख्वाजा बहजमाल को हलाक कर दिया गया है और ये खून वज़ीर अलकश ने किया है, तो वो भी खूब रोई। लेकिन गुज़िर महर ने उसे दिलासा दिया और कहा कि अम्मा अब रंज ना करो, मैं बहुत जल्द वज़ीर से इंतकाम लूँगा। ये किताब बताती है कि बादशाह मुझे अपना वज़ीर बनाएगा। मेरे बाप का ढांचा अभी तक इसी जगह मौजूद है जिस जगह अलकश वज़ीर ने नया महल बनवाया है। अच्छा, अब मैं बाजार जाकर खाने पीने की चीज़ें लाता हूँ, लेकिन ये चीज़ें खरीदने के लिए तुम्हारे पास पैसे कहाँ हैं? क्या किसी से उधार लोगे? नहीं अम्मा, उधार लेना ठीक नहीं। इस किताब ने मुझे एक ऐसा तरीका बता दिया है जिससे मैं खाने पीने की चीज़ें पैसों के बगैर ही ले आया करूँगा। तुम फिक्र ना करो। और अपनी वालदा को हैरान परेशान छोड़कर गुज़िर महर घर से निकला, सीधा बनिए की दुकान पर गया और कहने लगा, तुम मुझे पहचानते हो? हाँ, बनिए ने जवाब दिया, तुम ख्वाजा बहजमाल के लड़के हो। वज़ीर ने मेरे बेगुनाह बाप को कत्ल कर दिया है, गुज़िर महर ने कहा, और मैं अपने बाप के खून का बदला लूँगा। दुकानदार ये सुनकर हैरान हुआ और कहने लगा, तुम वज़ीर से कैसे इंतकाम लोगे? वो तुम्हें भी मरवा देगा। गुज़िर महर हंसा और बोला, वज़ीर मेरा बाल भी बेकार नहीं कर सकता। अच्छा, अब तुम ऐसा करो कि रोज़ाना 2 सेर आटा, 1 सेर शक्कर, आधा सेर घी, 5 सेर कोयले मेरे घर भिजवा दिया करो। लेकिन पैसे? बनिए ने पूछा। गुज़िर महर ने आंखें निकालकर बनिए को घूरा और कहा, तू मुझसे पैसे मांगता है? मैं जानता हूँ कि अभी पिछले महीने एक किसान कई 100 मन गेहूं बेचने के लिए तेरे पास लाया था और तूने इसको धोखा देकर इसके गेहूं पर कब्जा कर लिया था, और अगर ये बात मैं अभी जाकर बादशाह की अदालत में कह दूं तो वो तेरी बोटियां चील कमों को खिलाने का हुक्म दे देगा। गुज़िर महर के मुंह से ये बात सुनकर बनिया थर थर कांपने लगा। सचमुच इसने पिछले महीने एक किसान को धोखा देकर लूट लिया था और इसके सारे गेहूं पर कब्जा कर लिया था। वो हैरान था कि ये राज गुज़िर महर को कैसे मालूम हुआ। हाथ जोड़कर कहने लगा, खुदा के लिए ये बात किसी से ना कहना। मैं हर तरह से तुम्हारी खिदमत के लिए हाजिर हूँ। जितनी चीज़ें तुमने कही हैं
روزانہ تمہارے گھر بھجوا دیا کروں گا۔ اب بزرج مہر کسائی کی دکان پر گیا۔ وہ چھریاں اور کلہاڑے تیز کر رہا تھا۔ بزرج مہر نے اس سے کہا، تم مجھے پہچانتے ہو؟ ہاں، تم بہت جمال کے لڑکے ہو، کیا کام ہے مجھ سے؟ کسائی نے سختی سے کہا۔ اس کا خیال تھا کہ لڑکا یا تو گوشت ادھار لینے آیا ہے یا کچھ پیسے مانگے گا۔ بزرج مہر نے کہا، تم روزانہ 1 سیر گوشت میرے گھر بھجوا دیا کرو۔ 1 سیر؟ کسائی نے حیرت سے کہا، اور پیسے کون دے گا؟ بزرج مہر ہنسا اور کہنے لگا، ارے ظالم، تو مجھ سے پیسے مانگتا ہے؟ کیا بھول گیا ہے کہ پچھلے ہی مہینے تو نے بکریاں بیچنے والے ایک تاجر سے کئی 100 بکریاں خریدی، اور جب وہ قیمت لینے کے لیے تیرے مکان میں آیا تو تو نے اسے مار کے اپنے مکان کی ایک اندھیری کوٹری میں گاڑ دیا۔ ابھی جا کر بادشاہ سے کہتا ہوں۔ یہ بات سن کر قصاب کا تو دم ہی نکل گیا، ہونٹ خشک ہو گئے اور چہرہ زرد پڑ گیا۔ وہ حیران تھا کہ اس 10 برس کے لڑکے کو یہ بات کیسے معلوم ہو گئی۔ اس نے جلدی سے کہا، بیٹا مجھے معاف کر دو، میں 1 سیر کی بجائے 2 سیر گوشت تمہارے گھر بھجوا دیا کروں گا، لیکن تاجر کو مار ڈالنے کا قصہ کسی سے نہ کہنا۔ یہاں سے بزرج مہر ایک یہودی صراف کے پاس پہنچا، جس کے بارے میں سارے محلے میں مشہور تھا کہ بے حد کنجوس اور بد دماغ آدمی ہے، اور اس نے بے انتہا دولت جمع کر رکھی ہے۔ وہ لوگوں کو سود پر قرض دیتا اور 10 روپے کی جگہ 20 روپے وصول کرتا تھا۔ بزرج مہر کو دیکھتے ہی وہ کہنے لگا، آؤ خواجہ بخت جمال کے بیٹے، کیا گھر کی کوئی چیز بیچنے کے لیے لائے ہو یا کچھ رقم ادھار چاہیے؟ لیکن یہ سوچ لو کہ میں سود دگنا وصول کرتا ہوں۔ بزرج مہر نے کہا لگایا اور بولا، سن او لالچی بڈھے، میں نہ کوئی قیمتی چیز بیچنے آیا ہوں اور نہ سود پر روپیہ لینے۔ اگر تم جان کی سلامتی چاہتے ہو تو روزانہ 100 روپے کی تھیلی ہمارے گھر بھجوا دیا کرو۔ یہودی یہ بات سن کر غصے سے لال پیلا ہو گیا اور اپنے ملازموں کو حکم دیا کہ اس بدتمیز لڑکے کو مار پیٹ کر یہاں سے نکال دو۔ ملازم بزرج مہر کی طرف بڑھ ہی رہے تھے کہ بزرج مہر نے صراف کے کان میں کہا، کیوں تیری شامت آئی ہے؟ ابھی بادشاہ کی عدالت میں جا کر کہتا ہوں کہ تو نے پچھلے مہینے 2 مالدار بیوہ عورتوں کا زیور دھوکے سے چھین لیا تھا۔ یہ سن کر یہودی صراف گچ کھا کر گرا اور اس کے ملازم بزرج مہر کو چھوڑ کر اپنے آقا کو ہوش میں لانے کی تدبیر کرنے لگے۔ چند لمحے بعد وہ ہوش میں آیا تو برسوں کا بیمار نظر آتا تھا۔ اس نے بزرج مہر کو ایک طرف بلا کر بڑی عاجزی سے کہا، یہ بات بادشاہ سے ہرگز نہ کہنا، میں روزانہ 100 روپے کی تھیلی تمہارے گھر بھجوا دیا کروں گا۔ اگر کسی دن ناغہ کیا تو تمہاری خیر نہیں، بزرج مہر نے کہا، اور وہ اچھلتا کودتا اپنے گھر چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد بنیے کی دکان سے اس کا نوکر گہیوں کا آٹا، شکر، گھی اور کوئلے لے کر آیا۔ پھر کسائی کا نوکر گوشت دے گیا۔ اس کے بعد صراف خود آیا اور 100 روپے کی تھیلی دے کر خاموشی سے چلا گیا۔ بزرج مہر کی ماں یہ سامان دیکھ کر حیران تھی، کہنے لگی، بیٹا یہ کیا معمہ ہے؟ تم نے یہ سامان کتنے روپے کا خریدا اور رقم کہاں سے آئی؟ اماں یہ بات نہ پوچھو، بزرج مہر نے ہنس کر کہا، یہ سب میرے نانا حکیم حماس کی اسی پرانی کتاب کا کرشمہ ہے۔ 2 سال گزر گئے۔ اس عرصے میں بزرج مہر کھانے پینے کی فکر سے آزاد ہو کر اپنے نانا حکیم حماس کی لکھی ہوئی کتاب پڑھنے اور سمجھنے میں لگا رہا۔ جوں جوں وہ کتاب کو پڑھتا گیا، سینکڑوں اور ہزاروں باتیں اسے معلوم ہوئی، یہاں تک کہ غیب کے علم میں وہ ایسا کامل ہوا کہ راہ چلتے آدمیوں کے دل کی بات بوجھ لیتا، اور کبھی ایسا نہ ہوا کہ اس کی زبان سے نکلی ہوئی کوئی بات غلط ثابت ہوئی ہو۔ لوگ کہتے تھے کہ یہ لڑکا اپنے باپ خواجہ بخت جمال سے بھی زیادہ ذہین اور باکمال ہے۔ ایک روز بزرج مہر کی ماں نے کہا، بیٹا میرا جی میتھی کا ساگ کھانے کو چاہتا ہے، لیکن شہر میں میتھی کا ساگ نہیں ملتا۔ میں نے سنا ہے کہ وزیر الکش کے باغ بیدار میں میتھی کا ساگ موجود ہے، کسی کو بھیج کر وہاں سے ساگ منگواؤ۔ وزیر الکش کا نام سن کر بزرج مہر کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔